नात करीम के कुछ अशार। मोहलत नहीं थी फिर भी उम्मीदें लगी रहीं। वाह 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 वाह। मोहलत नहीं थी फिर भी उम्मीदें लगी रहीं। मेरी उस अक्स से सब्ज पे नजरें लगी रहीं। सुभान अल्लाह। मेरी उस अक्स से सब्ज पे नजरें लगी रहीं। और हम आके भी ना आए मदीना से आज तक। हम आके भी ना आए मदीना से आज तक। रौनक सरा फिराक में यादें लगी रहीं। रौनक सरा फिराक में यादें लगी रहीं। और आंखों ने गरचे छोड़ दिया ज़ब्त बारहा। आंखों ने गरचे छोड़ दिया ज़ब्त बारहा। होंठों पे फिर भी सब्र की मोहरें लगी। होंठों पे फिर भी सब्र की मोहरें लगी रहीं। और गोदूरियां थीं फिर भी मदीने की सम थी। गोदूरियां थी फिर भी मदीने की सम थी। मुझ बेनवा कनीज की आंखें लगी रहीं। मुझ बेनवा कनीज की आंखें लगी रहीं। और जुल्मत के जायके मुझे छू कर गुजर गए। जुल्मत के जायके मुझे छू कर गुजर गए। मुझ पर किसी के ध्यान की शम्में लगी रहीं। मुझ पर किसी के ध्यान की शम्में लगी रहीं। और हिजरत में भी ये नखले तमन्ना नहीं झड़ा। हिजरत में भी ये नखले तमन्ना नहीं झड़ा। फल फूल भी सजे नई शाखें लगी रहीं। फल फूल भी सजे नई शाखें लगी रहीं। और किस्मत से मिल गए थे मदीना के रोज़ व शब। किस्मत से मिल गए थे मदीना के रोज़ व शब। बस फिर गरीब शहर की मौजें लगी रहीं। बस फिर गरीब शहर की मौजें लगी रहीं। और ईमान उनसे इश्क का दावा हो क्या मजाल। ईमान उनसे इश्क का दावा हो क्या मजाल। लेकिन वहीं पे दिल वहीं सोचें लगी रहीं। लेकिन वहीं पे दिल वहीं सोचें लगी रहीं। मोहलत नहीं थी फिर भी उम्मीदें लगी रहीं। मेरी उस अक्स से सब्ज पे नजरें लगी रहीं। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। अपने बाद बहसियत को होस्ट और मेज़बान मैं मोहम्मद शिराज गफूर साहब से मुल्तमस हूँ कि वो आएँ और अपना हदीनात पेश करें। सोच रहा था कि मैं असिस्टेंट मेज़बान के तौर पे तारुफ कराऊंगा। असिस्टेंट मेज़बान इसलिए जी कि खोसा साहब की बड़ी मोहब्बत के बैठे ऑफिस टाइम में आज इन्हें गारंटी दी कि कोई टेलीफोन मुझे नहीं आएगा और 8वां मैं आपके सामने सुनने बाहर जा रहा हूँ। बहरहाल बहुत मोहब्बत जी अभी फोन नहीं आया। बहरहाल मुशायरा है जी नातिया बड़ी सादतमंद महफिल होती है। मैं कुछ इशार अपने पेश करूँगा जनाब सदर की इजाज़त से। साथ ही हमारे महबूब जंगवी साहब तशरीफ ले आए हैं और सलीम फराज साहब भी सब तशरीफ ला चुके हैं। डॉक्टर शहबाज अकमल भी वो भी आ जाते हैं तो मैडम उन्हें वेलकम भी कर देंगे तब बाकायदा। बहरहाल जी, अश्क है और नाला है मेरे साथ। अश्क है और नाला है मेरे साथ। जाने क्या होने वाला है मेरे साथ। अश्क है और नाला है मेरे साथ। जाने क्या होने वाला है मेरे साथ। मैं मोहम्मद का नाम ले लूंगा। मैं मोहम्मद का नाम ले लूंगा। बस यही एक हवाला है मेरे साथ। मैं मोहम्मद का नाम ले लूंगा। बस यही एक हवाला है मेरे साथ। खौफ दुश्मन का हो भला क्यों कर। खौफ दुश्मन का हो भला क्यों कर। गार है और जाला है मेरे साथ। खौफ दुश्मन का हो भला क्यों कर। गार है और जाला है मेरे साथ। मैं अकेला नहीं रहा शिराज। मैं अकेला नहीं रहा शिराज। रहमतों का उजाला है मेरे साथ। मैं अकेला नहीं रहा शिराज। रहमतों का उजाला है मेरे साथ। एक नात शरीफ से कुछ और अशार मैं जरूर पेश करूंगा। नबी के हुक्म को ताईदे किबरिया समझो। नबी के हुक्म को ताईदे किबरिया समझो। कभी तो गौर करो वजह कुन जरा समझो। नबी के हुक्म को ताईदे किबरिया समझो।
کبھی تو غور کرو وجہ کن ذرا سمجھو. شعر دیکھیے گا جنگی صاحب. خدا نے کرنی تھی تکمیل ایک محبت کی, خدا نے کرنی تھی تکمیل ایک محبت کی, سو کائنات بنانے کا سلسلہ سمجھو. خدا نے کرنی تھی تکمیل ایک محبت کی, سو کائنات بنانے کا سلسلہ سمجھو. فقط انہی کو دکھایا گیا تھا عرش بری, فقط انہی کو دکھایا گیا تھا عرش بری, مقام حضرت سردار انبیاء سمجھو. فقط انہی کو دکھایا گیا تھا عرش بری, مقام حضرت سردار انبیاء سمجھو. کبھی جو حسرت بھی ہے جی, کبھی جو روشنی دیکھو ہماری آنکھوں میں, کبھی جو روشنی دیکھو ہماری آنکھوں میں, رسول پاک نے ہم کو بلا لیا سمجھو. کبھی جو روشنی دیکھو ہماری آنکھوں میں, رسول پاک نے ہم کو بلا لیا سمجھو. میں جالیوں کے تصور پہ رو پڑا شیراز, میں جالیوں کے تصور پہ رو پڑا شیراز, قبول ہونے لگی میری ہر دعا سمجھو. میں جالیوں کے تصور پہ رو پڑا شیراز. شان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا, نعمتیں بانٹتا آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی, آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی. ہائے وہ دل جو تیرے در سے پرارمان گیا, ہائے وہ دل جو تیرے در سے پرارمان گیا, نعمتیں بانٹتا. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا. سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, نعمتیں بانٹتا. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام, انہیں مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا, نعمتیں بانٹتا. جان دل ہوش و خرد سب تے مدینے پہنچے,
سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا نعمتیں بانٹتا جزاک اللہ خیر. آج کے پروگرام کے حوالے سے تھوڑا سا آگاہ کر دوں کہ آج اس محفل بابرکات و تجلیات کے معزز مہمان گرامی قدر میں صدارت جناب محترم عزیز شاہد صاحب فرمائیں گے. مہمان خصوصی میں سلیم کیسر صاحب ڈائریکٹر آرٹس کونسل اور اسلم وارسی صاحب ہیں اور مہمانان اعزاز میں دلبر مولائی صاحب ہیں, جہانگیر موئی صاحب ہیں, سلیم نصرت صاحب ہیں, محمد حسین بیدار ہیں اور نصرت مصطفیٰ شاہین. پروگرام کی باقاعدہ آغاز سے قبل میں یہاں کے ڈائریکٹر صاحب محترم جناب غلام حسین کھوسا صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لا کر مہمان گرامی قدر کی حوصلہ افزائی کریں. کھوسا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام شرکاء السلام علیکم. سچی بات یہ ہے کہ مجھے خطاب آیا ہوا نہیں تھا, پریشان نہیں ہونا, میں نے زیادہ خطاب بھی کرنا, زیادہ ٹھہرنا نہیں ہے. میں آپ تمام دوستوں کا یہاں پہ مشکور ہوں, ویلکم کہتا ہوں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی سرزمین پہ. تو شیراز صاحب کے ساتھ ایک دن بیٹھ کے ہم نے یہ پروگرام بنایا کیونکہ اپنے شہر کے جتنے احباب ہیں ان کو ہم بلائیں گے. اسپیشلی ہم ان دوستوں کو جو پہلی دفعہ شعر کہہ رہے ہوں ان کو زیادہ ویلکم کریں گے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو. بڑے بڑے شعراء کے سامنے وہ گفتگو کر کے میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کے سامنے اگر کوئی بچہ آ کے یہاں اپنے شعر کہتا ہے ان کی غلطیاں آپ لوگ درست کریں گے اور اس کی حوصلہ افزائی ہوگی, وہ انشاءاللہ مستقبل میں وہ بڑے بہت اچھا بنے گے. تو میں جسٹ انہی الفاظ کے ساتھ پھر میں گاہ بگاہ آپ کے سامنے آتا رہوں گا. ابھی آپ لوگوں کے یہ ہم نعت گوئی سنتے ہیں, اس میں کسی قسم کی کوئی قدمن نہیں ہوگی. اس میں آپ سرائکی میں بھی کہہ سکتے ہیں, اردو میں بھی کہہ سکتے ہیں, ایک ہی دوست دونوں زبانوں میں بھی کہہ سکتا ہے. تو اس میں کسی قسم کا کوئی وہ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو خوش رکھے اور اس محفل کو اپنی بارگاہ میں عبادت میں شمار فرمائے. مشاعرے کے باقاعدہ آغاز سے قبل ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے وہ دوست احباب جو خوش رجحانی کے ساتھ نعت پڑھ سکتے ہیں ان کو پہلے موقع دیا جائے. اس ضمن میں درخواست گزار ہوں نصرت مصطفیٰ شاہین صاحب سے. جی طاہر کلیم جی طاہر کلیم صاحب پہلے وہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تمام حضرات مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.
जिसको भी मिला है जिसको भी मिला है तो मुकद्दर से मिला है आका जी मुझको तो मुकद्दर भी तेरे दर से मिला है क्योंकि उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते मेरे आका मेरे आका मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते उनका मंगता अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे मोहताज मुझे मोहताज किसी का नहीं होने देते उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते मेरे आका मेरे आका मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते उनका मंगता मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा वो पर्दा पोशी मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते मेरे आका मेरे आका मेरे आका नाते करीम के कुछ अशार। मोहलत नहीं थी फिर भी उम्मीदें लगी रहीं। वाह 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 वाह। मोहलत नहीं थी फिर भी उम्मीदें लगी रहीं। मेरी उस अक्स से सब्ज पे नजरें लगी रहीं। सुभान अल्लाह। मेरी उस अक्स से सब्ज पे नजरें लगी रहीं। और हम आके भी ना आए मदीना से आज तक। हम आके भी ना आए मदीना से आज तक। रौनक सरा फिराक में यादें लगी रहीं। रौनक सरा फिराक में यादें लगी रहीं। और आंखों ने गर्चे छोड़ दिया ज़ब्त बारहा। आंखों ने गर्चे छोड़ दिया ज़ब्त बारहा। होंठों पे फिर भी सब्र की मोहरें लगी रहीं। होंठों पे फिर भी सब्र की मोहरें लगी रहीं। और गोदूरियां थीं फिर भी मदीने की सम थी। गोदूरियां थी फिर भी मदीने की सम थी। मुझ बेनवा कनीज की आंखें लगी रहीं। मुझ बेनवा कनीज की आंखें लगी रहीं। और जुल्मत के जायके मुझे छू कर गुजर गए। जुल्मत के जायके मुझे छू कर गुजर गए। मुझ पर किसी के ध्यान की शम्में लगी रहीं। मुझ पर किसी के ध्यान की शम्में लगी रहीं। और हिजरत में भी ये नखले तमन्ना नहीं झड़ा। हिजरत में भी ये नखले तमन्ना नहीं झड़ा। फल फूल भी सजे
नई शाखें लगी रहीं, फल फूल भी सजे नई शाखें लगी रहीं, और किस्मत से मिल गए थे मदीना के रोज़ व शब, किस्मत से मिल गए थे मदीना के रोज़ व शब, बस फिर गरीब शहर की मौजें लगी रहीं, बस फिर गरीब शहर की मौजें लगी रहीं, और ईमान उनसे इश्क का दावा हो क्या मजाल, ईमान उनसे इश्क का दावा हो क्या मजाल, लेकिन वहीं पे दिल वहीं सोचें लगी रही, लेकिन वहीं पे दिल वहीं सोचें लगी रही, मोहलत नहीं थी फिर भी उम्मीदें लगी रहीं, मेरी उस शख्स से सब्ज़ पे नजरें लगी रहीं। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। अपने बाद बहसियत को होस्ट और मेज़बान मैं मोहम्मद शिराज गफूर साहब से मुल्तमस हूँ कि वो आएँ और अपना हदीनात पेश करें। सोच रहा था कि मैं असिस्टेंट मेज़बान के तौर पे ताल्लुक कराऊंगा। असिस्टेंट मेज़बान इसलिए जी कि खोसा साहब की बड़ी मोहब्बत की बैठे ऑफिस टाइम में आज इन्हें गारंटी दी कि कोई टेलीफोन मुझे नहीं आएगा, और 8वां मैं आपके सामने सुनने बाहर जा रहा हूँ। बहरहाल बहुत मोहब्बत जी, अभी कोई फोन नहीं आया। बहरहाल मुशायरा है जी, नातिया बड़ी सादतमंद महफिल होती है। मैं कुछ इशार अपने पेश करूँगा जनाब सदर की इजाज़त से। साथ ही हमारे महबूब जंगवी साहब तशरीफ ले आए हैं, और सलीम फराज साहब भी सब तशरीफ ला चुके हैं, डॉक्टर शहबाज अकमल भी, वो भी आ जाते हैं तो मैडम उन्हें वेलकम भी कर देंगे तब बाकायदा। बहरहाल जी, अश्क है और नाला है मेरे साथ, अश्क है और नाला है मेरे साथ, जाने क्या होने वाला है मेरे साथ, अश्क है और नाला है मेरे साथ, जाने क्या होने वाला है मेरे साथ, मैं मोहम्मद का नाम ले लूंगा, मैं मोहम्मद का नाम ले लूंगा, बस यही एक हवाला है मेरे साथ, मैं मोहम्मद का नाम ले लूंगा, बस यही एक हवाला है मेरे साथ, खौफ दुश्मन का हो भला क्यों कर, खौफ दुश्मन का हो भला क्यों कर, गार है और जाला है मेरे साथ, खौफ दुश्मन का हो भला क्यों कर, गार है और जाला है मेरे साथ, मैं अकेला नहीं रहा शिराज, मैं अकेला नहीं रहा शिराज, रहमतों का उजाला है मेरे साथ, मैं अकेला नहीं रहा शिराज, रहमतों का उजाला है मेरे साथ। एक नात शरीफ से कुछ और अशार मैं जरूर पेश करूंगा। नबी के हुक्म को ताईदे किबरिया समझो, नबी के हुक्म को ताईदे किबरिया समझो, कभी तो गौर करो वजह कुन जरा समझो, नबी के हुक्म को ताईदे किबरिया समझो, कभी तो गौर करो वजह कुन जरा समझो। शेर देखिएगा जंगी साहब, खुदा ने करनी थी तकमील एक मोहब्बत की, खुदा ने करनी थी तकमील एक मोहब्बत की, सो कायनात बनाने का सिलसिला समझो, खुदा ने करनी थी तकमील एक मोहब्बत की, सो कायनात बनाने का सिलसिला समझो, फकत उन्हीं को दिखाया गया था अर्शे बरी, फकत उन्हीं को दिखाया गया था अर्शे बरी, मकामे हजरत सरदारे अंबिया समझो, फकत उन्हीं को दिखाया गया था अर्शे बरी, मकामे हजरत सरदारे अंबिया समझो, कभी जो हसरत भी है जी, कभी जो रोशनी देखो हमारी आंखों में, कभी जो रोशनी देखो हमारी आंखों में, रसूले पाक ने हमको बुला लिया समझो, कभी जो रोशनी देखो हमारी आंखों में, रसूले पाक ने हमको बुला लिया समझो, मैं जालियों के तस्वुर पे रो पड़ा शिराज, मैं जालियों के तस्वुर पे रो पड़ा शिराज, कबूल होने लगी मेरी हर दुआ समझो, मैं जालियों के तस्वुर पे रो पड़ा शिराज। तशरीफ लाएं और अपना हदीनात पेश करें। नुसरत मुस्तफा शाहीन। चंद अशार उस्ताद
उस्ताद मोहतरम मरहूम मफूर मोहसिन नकवी की नात के, उसके बाद चंद अशार केसर साहब की नात के, फिर बाद में अपनी जब बारी आएगी तो मुशायरे में अपनी नात पेश करेंगे। इल्हाम की रिमझिम है, बख्शिश की सदा है, ये दिल का नगर है कि मदीने की फजा है, इल्हाम की रिमझिम है। एक बार तेरे नक्शे कदम चूम लिए थे, एक बार तेरे नक्शे कदम चूम लिए थे, 100 बार फलक शुक्र के सजदे में झुका है, 100 बार फलक शुक्र के सजदे में झुका है, इल्हाम की रिमझिम है। आयात के झुरमुट में तेरे नाम की मसनद, आयात के झुरमुट में तेरे नाम की मसनद, लफ्जों की अंगूठी में नगीना सजड़ा है, लफ्जों की अंगूठी में नगीना सजड़ा है, इल्हाम की रिमझिम है। बख्शिश तेरी आँखों की तरफ देख रही है, बख्शिश तेरी आँखों की तरफ देख रही है, मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है, मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है, इल्हाम की रिमझिम है। दिलड़ी न हिम्मत हार बहे, औखे सफर इवें हों दिल, दिलड़ी न हिम्मत हार बहे, औखे सफर इवें हों दिल, नेड़े दिसी दिन हिन परे, नेड़े दिसी दिन हिन परे, बिरूं नगर इवें हों दिल, दिलड़ी न हिम्मत हार बहे, अजकल ना करे, अजकल ना करे, अजकल ना करे, टुर पोते वग सद मौत मारे, फानी जग अजकल ना करे, टुर पोते वग सद मौत मारे, फानी जग जेरल पियो
گیوں لیکھے لگ جے رل پیوں گیوں لیکھے لگ وقتی آہر ایویں ہوں دل دلڑی نہ ہمت ہار بہے اوکھے سفر ایویں ہوں دل دلڑی نہ ہمت ہار بہے کہ تیرے سادے سخن کہ تیرے سادے سخن سڑ پیا مخالف تونڈے نہ کن کہ تیرے سادے سخن سڑ پیا مخالف تونڈے نہ کن اج آخری دور ہے پرفتن اج آخری دور ہے پرفتن اے شور و شر ایویں ہوں دلڑی نہ ہمت ہار بہے اوکھے سفر ایویں ہوں نیڑے جسیں دن ہن پرے برہون اگر ایویں ہوں دلڑی نہ ہمت ہار بہے ماشاءاللہ جی بہت بسم اللہ الرحمن الرحیم ممنون ہے زمانہ مولا حسین دا قرآن ہے قصیدہ واللہ حسین دا فطرت پر دیوائے ہیں بندھنے وچال سید ہے موجزہ پہلا حقیقت حسین دا راہب کو سارے بچڑے گھن دیتے اللہ تو راہب کو سارے بچڑے اللہ تو گھن دیتے لوہے قلم کو تھیا ہے اشارہ حسین دا اسلام دی بقا دا مرکز حسین ہے اسلام دی بقا دا مرکز حسین ہے نانے دا دین بچ گئے کم ہا حسین دا سجدے کٹا کے سر کو سید لکھا دیتا ہے خواب خلیل کیتے اشارہ حسین دا بیدار آرزو ہے مرن تو پہلے بیلی بیدار آرزو ہے میری مرن تو پہلے ایک بار رب دکھا لے روضہ حسین دا ایک بار رب دکھا لے روضہ حسین دا اب درخواست گزار ہوں سلیم نصرت صاحب سے اسٹیج پر تشریف لائیں سلیم نصرت صاحب چاندو جہاں تے گھرانا حسین دا محبوب ہے خدا دا نانا حسین دا جی چاندو جہاں تے گھرانا حسین دا کربل دے وچ شہید تھے نانے دے دین تو کربل دے وچ شہید تھے نانے دے دین تو ممنون تھی گیا ہے زمانہ حسین دا دو دے لکھی جے دور محبت دا نگینہ یاد آویں دے لکھی جے دور محبت دا نگینہ یاد آویں دے اکھیں دے تار سمندر کو سفینہ یاد آویں دے لکھی جے دور محبت دا نگینہ یاد آویں دے اکھیں دے تار سمندر کو سفینہ یاد آویں دے تیرے نام مقدس دی عجب تاثیر ہے سونا تیرے نام مقدس دی عجب تاثیر ہے سونا لبے تے نہ تیرا آوے مدینہ یاد آوے آخری کہتا ہے گناہ دی تختی کو صاف کر آیا گناہ دی تختی کو صاف کر آیا مس ہتھے نال غلاف کر آیا خدا نے کیتی ہے مہربانی میں تے خدا دے گھر دا طواف کر آیا چند شیر نات دے پاک نبی دی نات لکھے نا پڑھ پڑھ کے سلوات لکھے نا ورس سر پاک نبی دی نات لکھے نا پڑھ پڑھ کے سلوات لکھے نا سارا کرم کریں دے سونا میری کیا اوقات لکھے نا پاک نبی دی نات لکھے نا پڑھ پڑھ کے سلوات لکھے نا سارا کرم کریں دے سونا میری کیا اوقات لکھے نا دل وچ پاک نبی دی حب ہے دل وچ پاک نبی دی حب ہے رحمت دی برسات لکھے نا پہلے علم دا بوسا گھندا
پہلے علم دا بوسا گھندا وقت چا قلم دوات لکھے نا جیندے حسن حسین نواسے جیندے حسن حسین نواسے ہن محسن کائنات لکھے نا پاک نبی دی نات لکھے نا میری بخشش کو کافی ہے میری بخشش کو کافی ہے سونے سیندی نات لکھے نا پڑھ پڑھ کے سلوات لکھے نا کہا تھا گنبد افلاق چاہیے مجھ کو در نبی کی فقط خاک چاہیے صلی اللہ کا ورد ہو لب پر میرے صدا صلی اللہ کا ورد ہو لب پر میرے صدا اس میں نبی کی روح کو خوراک چاہیے صلی اللہ کا ورد ہو لب پر میرے صدا اس میں نبی کی روح کو خوراک چاہیے اعمال ہیں کہاں کہ میں جنت میں جا سکوں اعمال ہیں کہاں کہ میں جنت میں جا سکوں مجھ کو شفاعت شہ لولاک چاہیے اعمال ہیں کہاں کہ میں جنت میں جا سکوں مجھ کو شفاعت شہ لولاک چاہیے کٹ جائے عمر کہتے ہوئے نعت مصطفیٰ کٹ جائے عمر کہتے ہوئے نعت مصطفیٰ اس سے زیادہ فہم نہ ادراک چاہیے کٹ جائے عمر کہتے ہوئے نعت مصطفیٰ اس سے زیادہ فہم نہ ادراک چاہیے آخری شعر ہے میرے خدا معید کی مٹی کو آخرش میرے خدا معید کی مٹی کو آخرش شہر نبی میں پیراہن خاک چاہیے میرے خدا معید کی مٹی کو آخرش شہر نبی میں پیراہن خاک چاہیے ایک اور نعت کے چند اشعار ہیں زمین کی عرش معلا سے ہمسری کے لیے زمین کی عرش معلا سے ہمسری کے لیے خدا نے بھیجا نبی کو پیمبری کے لیے زمین کی عرش معلا سے ہمسری کے لیے خدا نے بھیجا نبی کو پیمبری کے لیے نبی کے سر کا امامہ بنا تھا عرش کا تاج نبی کے سر کا امامہ بنا تھا عرش کا تاج فرشتے ان کی اترتے تھے چاکری کے لیے نبی کے سر کا امامہ بنا تھا عرش کا تاج فرشتے ان کی اترتے تھے چاکری کے لیے ہر ایک ذرہ دعا گو تھا دونوں عالم کا ہر ایک ذرہ دعا گو تھا دونوں عالم کا نبی پاک کی تشریف آوری کے لیے اے تاجدار مدینہ تڑپ رہا ہے دل اے تاجدار مدینہ تڑپ رہا ہے دل تمہارے روزہ انور کی حاضری کے لیے آخری شعر نبی کے جشن ولادت کا آ گیا ہے دن نبی کے جشن ولادت کا آ گیا ہے دن معید تم بھی چلو دین کی سروری کے لیے ماشاءاللہ بہت خوبصورت کلام تقریب میں کچھ اور ہمارے مہمان خاص مہمان شامل ہوئے ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں مہمان خصوصی ہمارے سلیم فراز صاحب تشریف لائے ہیں محبوب جھنگوی صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں یہ سلسلہ جاری و ساری ہے ہمارے ایک اور مہمان اعزاز ڈاکٹر شہباز اکمل موجود ہیں ان سے التماس ہے کہ وہ تشریف لائیں اور ہدیہ نعت پیش کریں حمد کے چند اشعار شروع میں وہ مہربان ہے رحمت مدام کرتا ہے وہ مہربان ہے رحمت مدام کرتا ہے وہ خار و خس پہ بھی باران عام کرتا ہے وہ خار و خس پہ بھی باران عام کرتا ہے وہ ریگزار کے ذرے شمار میں لا کر وہ ریگزار کے ذرے شمار میں لا کر سمندروں پہ ہوا کا مقام کرتا ہے وہ اپنے چاہنے والوں میں خود جھلکتا ہے وہ اپنے چاہنے والوں میں خود جھلکتا ہے خرد کے عقدہ دشوار خام کرتا ہے اسی نے مجھ کو ہیں شہباز رفتیں بخشیں
उसी ने मुझको हैं शहबाज रिफतें बख्शी, उसी ने मुझको हैं शहबाज रिफतें बख्शी, जो मुश्त खाक पे रिफत तमाम करता है। उसी ने मुझको हैं शहबाज रिफतें बख्शी, जो मुश्त खाक पे रिफत तमाम करता है। और बाकायदा नात तो नहीं, नातिया कुछ अशार हैं, दो तीन वो आपकी नजर में। वो तकल्लुम के फिदा जिस पे हर एक गोशो सुखन, वो तकल्लुम के फिदा जिस पे हर एक गोशो सुखन, फिर किसी नुत्क में वो लज्जत तकरीर कहाँ। वो तकल्लुम के फिदा जिस पे हर एक गोशो सुखन, फिर किसी नुत्क में वो लज्जत तकरीर कहाँ। रब्बे काबा के खजानों में भी यकता ठहरी, रब्बे काबा के खजानों में भी यकता ठहरी, फिर बनाई है खुदा ने तेरी तस्वीर कहाँ। रब्बे काबा के खजानों में भी यकता ठहरी, फिर बनाई है खुदा ने तेरी तस्वीर कहाँ। हालत वजद में बेखौफ जिसे छोड़ दिया, हालत वजद में बेखौफ जिसे छोड़ दिया, मैं नहीं जानता जाएगा मेरा तीर कहाँ। रोज शहबाज दहकता था मेरा ख्वाब नगर, अब गए रूठ के मुझसे वो मशाहिर कहाँ। बहुत शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन ये लम्हात सादत और बरकत के हैं। आप अपने आप को गुंबद खिज़रा के नीचे ले जाएं। जिन्होंने हज और उम्रा किया हुआ है वो अपने वही लम्हात रियाज़ुल जन्नह में तसव्वुर करें कि वो नमाज पढ़ रहा है, दाएं हाथ में झालियाँ हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। 2017 में मोहतरम जनाब डायरेक्टर गुलाम हसन खान खोसा साहब की मैयत में हमें भी ये सादत हुई थी हज की और मदीना मुनव्वरा की। तो मैं उन्हें और आप अहबाब को चंद यादें दिलाते हुए अर्ज़ गुज़ार हूँ। मेरे ख्याल को झा वक्त लगे, मेरे ख्याल को झा वक्त लगे, एक पल विच यसरिब पहुँच वञा, जाली चौंके रोज़े दी अख ठर पवे, हाँ ठर पवे। मेरे साईं दे नौकर वस पवन, हर दुख तकलीफ तो बच पवन। ये दुआ दिल पर मंजूर थिवे, अख रोज़ा देख ते ठर पवे, दिल सज पवे, रेह रज पवे। एक नात तुहाडी खिदमत विच। रोज़ा रसूल साईं दे अनिवार्य हन निराले, रोज़ा रसूल साईं दे अनिवार्य हन निराले। हूरो मलक तुहाडे कमदार हन निराले, रोज़ा रसूल साईं दे अनवार हन निराले। बाजी ईमान साहबा बड़ा समझन गुजारा हो। धरती ते आप देवी आमद है भाग सादा, धरती ते आप देवी आमद है भाग सादा। तेरे तांडो तेरी सरदार हन निराले, रोज़ा रसूल साईं दे अनवार हन निराले। सारे सहीफे आला सारियों की
کتاب اقدار جنگی صاحب سارے صحیفے اعلیٰ ساریاں کتاباں اقدار قرآن دے سپارے افکار ہن نرالے روزہ رسول سائیں دے انوار ہن نرالے کوچا گلی گلی کیا سارا مدینہ عالی کوچا گلی گلی کیا سارا مدینہ عالی انوار ہن نرالے مینار ہن نرالے روزہ رسول سائیں دے انوار ہن نرالے درکار ہے شفاعت درکار ہے شفاعت سرکار مصطفیٰ دی درکار ہے شفاعت سرکار مصطفیٰ دی دل بر ای دل ربا دے حبدار ہن نرالے روزہ رسول سائیں دے انوار ہن نرالے حورو ملک تہاڈے کمدار ہن نرالے روزہ رسول سائیں مدینہ کی یادوں کے حوالے سے کہ خواب میں پھر سے کھجوروں کے درختوں کا اشارہ آنا خواب میں پھر سے کھجوروں کے درختوں کا اشارہ آنا چاہتی پھر ہوں تہے دل سے مدینہ میں دوبارہ آنا چاہتی ہوں کہ مدینہ میں بلائیں مجھے آقا پھر سے مانگتا پھر ہے بلندی پہ مقدر کا ستارہ آنا مانگتا پھر ہے بلندی پہ مقدر کا ستارہ آنا نعت کی بابرکت محفل کو آگے بڑھاتے ہیں درخواست گزار ہوں محترم جناب سلیم کیسر صاحب ڈائریکٹر آرٹس کونسل صاحب سے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور نعت کے سلسلے کو آگے بڑھائیں محترم جناب سلیم کیسر صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم نعت شریف سے پہلے 3 اشعار آقا مصطفیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں عرض کیا ہے کہ ہے جہاں تک نور کا یہ سلسلہ پھیلا ہوا ہے جہاں تک نور کا یہ سلسلہ پھیلا ہوا در حقیقت ہے فقط عکس جمال مصطفیٰ ہے جہاں تک نور کا یہ سلسلہ پھیلا ہوا در حقیقت ہے فقط عکس جمال مصطفیٰ آپ سے پہلے جہان سنگ تھا چاروں طرف آپ سے پہلے جہان سنگ تھا چاروں طرف اب ہماری زندگی ہے آئینہ در آئینہ آپ سے پہلے جہان سنگ تھا چاروں طرف اب ہماری زندگی ہے آئینہ در آئینہ میں نے اپنے واسطے بس اس میں احمد چن لیا میں نے اپنے واسطے بس اس میں احمد چن لیا ایک یہی اس میں مبارک حاصل تخلیق تھا میں نے اپنے واسطے بس اس میں احمد چن لیا ایک یہی اس میں مبارک حاصل تخلیق تھا اور نعت شریف کے اشعار پیش کرتا ہوں کہ وہ جنہیں طیبہ کی گلیوں کی
गदाई मिल गई। वो जिन्हें तैबा की गलियों की गदाई मिल गई, ये हकीकत है उन्हें सारी खुदाई मिल गई। वो जिन्हें तैबा की गलियों की गदाई मिल गई, ये हकीकत है उन्हें सारी खुदाई मिल गई। गुंबदे खिजरा के साए में हैं, जब के साए में है जब से आ गए, जिंदगी भर के हवादिस से रिहाई मिल गई। और मैं के आका के गुलामों का भी हूँ अदना गुलाम, मैं के आका के गुलामों का भी हूँ अदना गुलाम, मुझसे आसी को खुशी ये इंतहाई मिल गई। मैं के आका के गुलामों का भी हूँ अदना गुलाम, मुझसे आसी को खुशी ये इंतहाई मिल गई। एक ही नजरे करम कर लें तो समझूंगा मुझे, एक ही नजरे करम कर लें तो समझूंगा मुझे, जिंदगी भर की रियाजत की कमाई मिल गई। एक ही नजरे करम कर लें तो समझूंगा मुझे, जिंदगी भर की रियाजत की कमाई मिल गई। और किस कदर तासीर है इसमें मोहम्मद में सलीम, किस कदर तासीर है इसमें मोहम्मद में सलीम, नाम जब उनका लिया तो खुशनवाई मिल गई। किस कदर तासीर है इसमें मोहम्मद में सलीम, नाम जब उनका लिया तो खुशनवाई मिल गई। वो जिन्हें तैबा की गलियों की गदाई मिल गई, ये हकीकत है उन्हें सारी खुदाई। दो शेर समाप्त फरमाए। आसमां का नहीं, आसमां का नहीं, ज़मीं का नहीं, जो नबी का नहीं कहीं का नहीं। आसमां का नहीं, ज़मीं का नहीं, जो नबी का नहीं कहीं का नहीं। नामुकम्मल है दास्तान हयात, नामुकम्मल है दास्तान हयात, इश्क गर ताजदार दी का नहीं। नामुकम्मल है दास्तान हयात, इश्क गर ताजदार दी का नहीं। मुंसलिक है ये खाके तैबा से, मुंसलिक है ये खाके तैबा से, दिल किसी और सरजमी का नहीं। मेहरबानी। और एक कथा और कि दायमी फतह खैर कर ली है, दायमी जंगवी साहब, दायमी फतह खैर कर ली है, मुश्किलों के बगैर कर ली है। लग रहा है दरूद पढ़ के मुझे, मैंने जन्नत की सैर कर ली है। लग रहा है दरूद पढ़ के मुझे, मैंने जन्नत की सैर कर ली है। एक सराय की जाई में कथा कि अपने अंदर जो आप लह वेंदन, अपने अंदर जो आप लह वेंदन, ओ खुदा दे करीब रह वेंदन। जिक्र थींदे जिथा मोहम्मद दा, उत फरिश्ते भी आके बह वेंदन। जिक्र थींदे जिथा मोहम्मद दा, उत फरिश्ते भी आके बह वेंदन। कि मुल पैगन सारी गुरबत दे, एक दर ते आके टिक गए हैं। डोरा समाप्त फरमाओ। मुल पैगन सारी गुरबत दे, एक दर ते आके टिक गए हैं। हर नेमत नाल नवाजे हैं, क्यों आंखों सही असां सिक गए हैं। मुल पैगन सारी गुरबत दे, एक दर ते आके टिक गए हैं। हर नेमत नाल नवाजे हैं, क्यों आंखों सही असां सिक गए हैं। सब रस्ते सोझल थी गए हैं, लंघ जिंदगी दे उच झिक गए हैं। हर चीज जहान दे मिल पई है, जड़ा सही दे नाते विक गए हैं। नात चंद शेर उर्दू नात दे। आपकी निस्बत से हर जर्रा गुहर होता गया। सलीम कैसा है? आपकी निस्बत से हर जर्रा गुहर होता गया, जो नबी के दर पे आया मोतबर होता गया।
آپ کی نسبت سے ہر ذرہ گوہر ہوتا گیا، جو نبی کے در پہ آیا معتبر ہوتا گیا۔ شعر دیکھیے گا، خاک ساروں کے ہوئے عرش بری تک رابطے، خاک ساروں کے ہوئے عرش بری تک رابطے، آسمان بھی آدمی کی رہ گزر ہوتا گیا۔ خاک ساروں کے ہوئے عرش بری تک رابطے، آسمان بھی آدمی کی رہ گزر ہوتا گیا۔ اور آپ کے اسم مبارک کی ہیں ساری برکتیں، آپ کے اسم مبارک کی ہیں ساری برکتیں، جس نے ان کا نام چوما نام بھر ہوتا گیا۔ آپ کے اسم مبارک کی ہیں ساری برکتیں، مہربانی، آپ کے اسم مبارک کی ہیں ساری برکتیں، جس نے ان کا نام چوما نام بھر ہوتا گیا۔ جن کو بھی حاصل ہوئی ان سے غلامی کی سند، جن کو بھی حاصل ہوئی ان سے غلامی کی سند، خلد کی راہوں پہ وہ محو سفر ہوتا گیا۔ جن کو بھی حاصل ہوئی ان سے غلامی کی سند، خلد کی راہوں پہ وہ محو سفر ہوتا گیا۔ مقدس سماعت فرمائیں کہ جو چلا ہے اسوائے حسنہ پہ اسلم وارسی، جو چلا ہے اسوائے حسنہ پہ اسلم وارسی، وہ جہاں میں خوب سے بھی خوب تر ہوتا گیا۔ جو چلا ہے اسوائے حسنہ پہ اسلم وارسی، جو چلا ہے اسوائے حسنہ پہ اسلم وارسی، وہ جہاں میں خوب سے بھی خوب تر ہوتا گیا۔ آپ کی نسبت سے ہر ذرہ گوہر ہوتا گیا، آپ کی نسبت سے ہر ذرہ گوہر ہوتا گیا، جو نبی کے در پہ آیا معتبر ہوتا گیا۔ مہمانی خصوصی کا سلسلہ ختم ہوا۔ ہم مہمانان صدارت ہماری جو اسٹیج پر تشریف فرما ہے ان سے ملتمس ہوں۔ ہمارے صدور میں سے جناب سلیم فراز صاحب ہیں، محبوب جنگی صاحب ہیں اور جناب عزیز شاہی صاحب ہیں۔ محترم و مکرم جناب محبوب جنگی صاحب سے ملتمس ہوں اسٹیج پر تشریف لائیں۔ شکریہ ایمان کے اثرات میں مبارکباد محترم غلام حسین کوسہ صاحب کہ آپ نے ربیع الاول کے حوالے سے ایک خوبصورت محفل سجائی ہے۔ صاحب صدر عزیز شاہد صاحب کی اجازت سے محترم سلیم کیسر صاحب، پروفیسر غلام سرور صاحب اور سبھی سلیم فراز صاحب، سبھی مہمانوں کا شکریہ کہ آپ بڑی محبت سے آج کی یہ نعتیہ مشاعرے کی محفل سماعت فرما رہے ہیں۔ اللہ رب العزت کے احسانات میں سب سے بڑا احسان محبت ہے، اور محبت وہی کر سکتا ہے جس پر اللہ مہربان ہو، اور اللہ جس پر بہت مہربان ہوتے ہیں اسے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ادا کرتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ حضور کا تصور کرنا بھی عبادت ہے، اور اسی تصور کے حوالے سے، اسی خیال کے حوالے سے چند نعتیہ اشعار پیش کرتا ہوں کہ شان قدرت کمال تیرا خیال، کہ شان قدرت کمال تیرا خیال، رحمت ذوالجلال تیرا خیال، شان قدرت کمال تیرا خیال، رحمت ذوالجلال تیرا خیال، اور مالک دو جہاں کے ذکر کے بعد
मालिक दो जहां के जिक्र के बाद सबसे अरफा ख्याल तेरा ख्याल, और दिल की सब ख्वाहिशें ज़वाल पजीर, दिल की सब ख्वाहिशें ज़वाल पजीर, एक मगर लाजवाल तेरा ख्याल, कि दिल की सब ख्वाहिशें ज़वाल पजीर, एक मगर लाजवाल तेरा ख्याल, और नाम तेरा है मेरा मुस्तकबिल, नाम तेरा है मेरा मुस्तकबिल, मेरा मौजूए हाल तेरा ख्याल, कि नाम तेरा है मेरा मुस्तकबिल, मेरा मौजूए हाल तेरा ख्याल, और खुश नसीबी से खुश नसीबी है, खुश नसीबी से खुश नसीबी है, मेरा धन मेरा माल तेरा ख्याल, कि खुश नसीबी से खुश नसीबी है, मेरा धन मेरा माल तेरा ख्याल, और लाख जख्मों से चूर दिल हो मगर, लाख जख्मों से चूर दिल हो मगर, भाई से इंदेमाल तेरा ख्याल, कि लाख जख्मों से चूर दिल हो मगर, भाई से इंदेमाल तेरा ख्याल, और मेरे रब्बे करीम अल्लाह का, मेरे रब्बे करीम अल्लाह का सबसे पहला ख्याल तेरा ख्याल, कि मेरे, ये हमारा ईमान है कि मेरे रब्बे करीम अल्लाह का सबसे पहला ख्याल तेरा ख्याल, शान कुदरत कमाल तेरा ख्याल, रहमते जुल जलाल तेरा ख्याल, और हासिले जीस्त है तेरा महबूब, हासिले जीस्त है तेरा महबूब, आरज़ुए विसाल तेरा ख्याल, कि हासिले जीस्त है तेरा महबूब, आरज़ुए विसाल तेरा ख्याल, मेरे रब्बे करीम अल्लाह का सबसे पहला ख्याल तेरा ख्याल। अस्सलाम वालेकुम। मुहम्मद मुहम्मद करेंदा जुली तू, खुदा तू गुनाह बख्श वेंदा जुली तू, मुहम्मद सुने दी खुदा तक रसाइए, जंदे ना ते रब ने ये दुनिया बनाई, मुहम्मद सुने दी खुदा तक रसाइए, जंदे ना ते रब ने ये दुनिया बनाइए, उदे ना दा विरद करेंदा जुली तू, खुदा तू गुनाह बख्श वेंदा जुली तू, मुहम्मद जड़ा अपना जुल्फां खुलेंदे, खुदा चा कुरान जा ऐतां बनेंदे, मुहम्मद जड़ा अपना जुल्फां खुलेंदे, खुदा चा कुरान जा ऐतां बनेंदे, उहे ऐतां वल वल सुनेंदा जुली तू, खुदा तू गुनाह बख्श वेंदा जुली तू, मुहम्मद खुदा दा बड़ा महबूब है, खुदा खुद है तालिब सही मतलूब है, मुहम्मद खुदा दा बड़ा महबूब है, खुदा खुद है तालिब सही मतलूब है, उंदे राह ते दीदा विछेंदा जुली तू, खुदा तू गुनाह बख्श वेंदा जुली तू, शाहीन तू ना तां लिखेंदा वधार है, शाहीन तू ना तां लिखेंदा वधार है, सुने ना दी मदहा करेंदा वधार है, ये रोज़े माशर सुनेंदा जुली तू, खुदा तू गुनाह बख्श वेंदा जुली तू। ये सरेकिए एक उर्दू की नात के चंद शार। हुब्बे मोहम्मद जो रखते हैं सीने में, दफन भी होते हैं फिर वो मदीने में। ये लिखी थी तौसा शरीफ का पूरा काफिला जब शहीद हुआ था, उम्रे पर गया हुआ था, तो उनकी याद में दुरूद व सलाम हो गर हर दम जुबां पर, दुरूद व सलाम हो गर हर दम जुबां पर, सुकून भी मिलता है इस तरह के जीने में। हुब्बे मोहम्मद जो रखते हैं सीने में, दर्द भलाई का हो दिल मेरा मस्कन, दर्द भलाई का हो दिल मेरा मस्कन, ढल जाए जिंदगी ऐसे करीने में। मदीने में दर्द व अलम मिट जाते हैं, मदीने में दर्द व अलम मिट जाते हैं, सुकून मिलता है आब दम दम के पीने में। शाहीन की भी ये ख्वाहिश है आका,
شاہین کی بھی یہ خواہش ہے آقا کہ بھر دو محمد کی حب اس کے سینے میں، حب محمد جو رکھتے ہیں سینے میں۔ السلام علیکم۔ ازل سے تابہ ابد صرف مشکوت ہے نام، ازل سے تابہ ابد صرف مشکوت ہے نام، مہک رہا ہے زمانوں میں چاسوت نام، ازل سے تابہ ابد صرف مشکوت ہے نام، مہک رہا ہے زمانوں میں چاسوت نام، شبوں کا حسن تیرے حسن لازوال کا عکس، شبوں کا حسن تیرے حسن لازوال کا عکس، خط سحر پا اجالوں کی آپ جوتے نام، شبوں کا حسن تیرے حسن لازوال کا عکس، خط سحر پا اجالوں کی آپ جوتے نام، اور تمام اسم سبھی رفتیں زوال پذیر، تمام اسم سبھی رفتیں زوال پذیر، جو سرفراز ابد تک ہے صرف تو تیرا نام، تمام اسم سبھی رفتیں زوال پذیر، جو سرفراز ابد تک ہے صرف تو تیرا نام، اور تیرے ہی نام سے بستی ہیں بستیاں دل کی، تیرے ہی نام سے بستی ہیں بستیاں دل کی، ہے تار تار دلوں کے لیے رفو تیرا نام، تیرے ہی نام سے بستی ہیں بستیاں دل کی، ہے تار تار دلوں کے لیے رفو تیرا نام، میں تیرا امتی بے کس بھی بے نوا بھی بہت، میں تیرا امتی بے کس بھی بے نوا بھی بہت، میں تیرا امتی بے کس بھی بے نوا بھی بہت، میں تیرا امتی بے کس بھی بے نوا بھی بہت، میری عقیدتوں جذبوں کی آبرو تیرا نام، اور غزال دشت کی ہر ایک جست میں تیری دھن، غزال دشت کی ہر ایک جست میں تیری دھن، ہے مشک بار ہواؤں کی جستجو تیرا نام، تمام اسم سبھی رفتیں زوال پذیر، جو سرفراز ابد تک ہے صرف تو تیرا نام، اور اجالے پھیلنے لگتے ہیں کاخ دل میں فراز، اجالے پھیلنے لگتے ہیں کاخ دل میں فراز، لیا ہے جب بھی کبھی میں نے باوضو تیرا نام، اجالے پھیلنے لگتے ہیں کاخ دل میں فراز، لیا ہے جب بھی کبھی میں نے باوضو تیرا نام، اور ایک اور نعت کی چرچے اگر اے شہنشاہ امم، اے مالک کون و مکان، اے شہنشاہ امم، اے مالک کون و مکان، جھک رہے ہیں تیری ہی تعظیم کو ہفت آسمان، اور جس طرح کونجیں اترتی ہیں قطار اندر قطار، جس طرح کونجیں اترتی ہیں قطار اندر قطار، یوں در اقدس پہ رہتا ہے ہجوم عاشقاں، یوں در اقدس پہ رہتا ہے ہجوم عاشقاں، اور بھی یوں تو پیغمبر ہے مگر ختم الرسل، اور بھی یوں تو پیغمبر ہے مگر ختم الرسل، عظمتیں دیکھوں فقط تیری کراں تابہ کراں، اور بھی یوں تو
पैगंबर है मगर खत्म रसूल, अजमतें देखूं फकत तेरी करा, ताबा करा, और है फकत तेरा ही नक्शे पा हकीकत का सुराग, है फकत तेरा ही नक्शे पा हकीकत का सुराग, वरना दुनिया बहम है मौजूद सब, वरना दुनिया ख्वाब है महबूब सब, वरना दुनिया ख्वाब है, वरना दुनिया ख्वाब है महबूब सब महबूब, वरना दुनिया ख्वाब है। जंहिंजे जोड़े को बुसे देवण दा मान अर्शे उला करे दे। सारी सराकी विच नादैन को भी जोड़ा दन से, तो जंहिंजे जोड़े को बुसे देवण दा मान अर्शे उला करे दे, वो जंहिंजे जोड़े को बुसे देवण दा मान अर्शे उला करे दे। करीम है जा जो शहर वाले तो छल के पत्थर दुआ कर दे, वो जंदे जोड़े को बोसे दे मन दा मान अर्शे उला करे दे। करीम है जा जो शहर वाले तो छल के पत्थर दुआ करे दे। अलीम है जा जो जानते कौन कौन क्या है ते क्या करे दे। अलीम एछा जो जानते कौन कौन क्या है ते क्या करें दे। जो ईदे दर ते सदा करें दे, पता नहीं क्या क्या अता करें दे। जो ईदे दर ते सदा करें दे, पता नहीं क्या क्या अता करें दे। उमें खुदा ला शरीक है, कुछ भी होवे ओ ला शरीक होंदे। उमें खुदा ला शरीक है, कुछ भी होवे ओ ला शरीक होंदे। जदन भी बंदा दरूद पढ़दे ओदी खुदाई विच शरीक होंदे। उमें खुदा ला शरीक है, उमें खुदा ला शरीक है। बेटा कुछ लाजिम वास्ते लाइक अफजल कर बनता है तो चला से बेटा सिर्फ 5 मिनट बेटा, सिर्फ 5 मिनट। उमें खुदा ला शरीक है, कुछ भी होवे ओ ला शरीक होंदे। जदन भी बंदा दरूद पढ़ते उदी खुदाई विच शरीक होंदे। कि तो सहजा कुछ सही बैठ कितन मैं अपने बाबे सिंधा है कि 2000 दा पे अपनी अकीदत दे साल वास्ते सुनाना चाहना। साईं नूर मोहम्मद साहिब साईं दा कम अज कम 80-90 साल पुराना घोड़ा शोला बैठे होता है। लफ्ज नजरा तू देखो कितनी मोहब्बत नाल उन्हें इस्तेमाल किए कि नजरा नजर वाले दा नजरा बाकी नजरा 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 नजर वाले दा नजरा नजरा नजर वाले दा नजरा बाकी नजरा नजरा। नजर वाले ना नजरन ता मैं नजर वाले को नजरा नजरा नजर वाले दा नजरा बाकी नजरा नजरा। नजर वाले ना नजरन ता मैं नजर वाले को नजरा नजरा। ओ जो नजर नबी तू सिद्कू हो या नजरा नजरा। वो जो नजर नबी तू सिद्कू हो या नजरा। साहिब इंछे नजरें को कोई मार नहीं सकता नजरा नजरा। मेरा दिल लगा पे को अपना सुनाओ अच्छा अपने बाबे से कोई याद करके चाहिए। नजरा नजर वाले दा नजरा बाकी नजरा नजरा। नजर वाले ना नजरन ता मैं नजर वाले को नजरा नजरा। वो जो नजर नबी तू सिद्कू हो या नजरा। शायद इंछे नजरें को कोई मार नहीं सकता नजरा। उर्दू अशार एक आपके पेश करना चाहता हूँ। रुए रूबरू है तू, रुए रूबरू है तू, अक्से हूबहू है तू। रुए
रूबरू है तू, अक्स से हूबहू है तू, था तमाम सन्नाटा, था तमाम सन्नाटा, नुक्ताए नबू है तू, था तमाम सन्नाटा, नुक्ताए नमू है तू, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐन अब्दुहू है तू, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐन अब्दुहू है तू, कसरते कमाल में, कसरते कमाल में सिर्फ एक तू है तू, कसरते कमाल में सिर्फ एक तू है तू, आयतें ही आयतें, आयतें ही आयतें, महवे गुफ्तगू है तू, आयतें ही आयतें, आयतें ही आयतें, महवे गुफ्तगू है तू, आरज़ू कोई भी हो, आरज़ू कोई भी हो, हुस्न आरज़ू है तू। आज की इस रूह परवर महफिल का ना चाहते हुए भी इख्तिताम करना पड़ रहा है। इबादत में शुमार करेगा और अब मुझे यकीन है कि ये इबादत में शुमार होगा। तो अल्लाह ताला आप सबको ऐसी महफिलें बर्पा करने की तौफीक दे। हमारे समेत अभी हम सारे चाय के लिए हाजिर हैं। थैंक यू। साहब की तरफ से दिए गए चाय ना वजह था सबके ये वो भी आला शाही है।